अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ो, आपका अपना मेज़बान हसन जलाल मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो मेरे अजीज़ो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। पिछले 50 दिन से तकरीबन जब से ये मफरून नवाज शरीफ पाकिस्तान में तशरीफ लाया है, इसके तमाम केसेस जिसमें ये कन्विक्टेड था, मिसाल के तौर पर एवनफील्ड, फ्लैगशिप और अल अजीजिया केसेस जिसमें इसको सजा हुई थी, उन तमाम केसेस से इसे बरीउल ज़िम्मा करार दे दिया गया है। ये वही मुल्क है मेरे अजीज़ों, वही कानून है और वही अदालतें और वही जजेस हैं जिन्होंने इसको मुजरम करार दिया था, और आज इन्हीं अदालतों, इन्हीं जजेस ने इसे दोबारा फिर निर्दोष करार दे दिया। इसके सारे केसेस ख़त्म कर दिए गए हैं। और इसका इफेक्ट क्या हुआ हमारे पाकिस्तान पर? हमारी अदालतें दुनिया में 137वें नंबर पर आती थी, अब हमारी पाकिस्तानी अदलिया 140वें नंबर पर है, यानी कि टॉप ऑफ द लिस्ट आ चुकी है। जनाब काजी फायज ईसा साहब, क्या आपका ज़मीर इतनी गिर चुका है, आपको इसके बारे में कभी कोई ख्याल नहीं आता? आप उस कुर्सी पर बैठे हैं जहां सारे पाकिस्तान के अदलिया की ताकत आपकी मुट्ठी में है। आपका नाम काजी, अगर आप पुराने ज़माने की हिस्ट्री को देख लेंगे तो काजी किसको कहा जाता था? वो शख्स जो पंचायतें लगाकर बैठता था और इंसाफ करता था, उसे काजी कहा जाता था। आप कौन से काजी हैं, कहाँ से आप आए हैं? मैं बताऊँ आप कौन हैं और कहाँ से आए हैं। आप एक गद्दार काजी के बेटे हैं जिसका नाम मोहम्मद ईसा काजी था, जिसने कायद आज़म को भी धोखा देने की कोशिश की थी। आप उसी बगैरत इंसान के साहबजादे हैं के अंदर रत्ती भर भी इंसानियत नहीं है। जाओ भागो, छोड़ो इस कुर्सी को। और ये भी मैं जानता हूँ कि आपको किसने इस कुर्सी पर बैठाया हुआ। हमारी एस्टैब्लिशमेंट, हमारे तमाम अदारे और ये तमाम नूलीगी, जरदारी, मॉडर्निज्म सब मिलकर एक करप्शन का जत्था बना हुआ है, जिसने आपको लंदन से लाकर फिर यहाँ तैनात किया है। इस कुर्सी पर आप इस काबिल ही नहीं हैं कि आप बैठें, क्योंकि आप मुल्क के गद्दार, बेईमान, चोर, डाकू, लुटेरे और डॉलर नवाज हैं। इसी मौलाना नवाज शरीफ ने आपको भी कई फ्लैटों से लंदन में नवाज रखा है, जिस पर आपने ये बयान दिया था कि वो मेरी बीवी या बच्चों के हैं, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। लानत है तेरी सोच पर, इस बयानिए पर। अब भी वक्त है इंसानियत का दामन थामिए और इंसाफ कीजिए। इन चोरों, डाकू, लुटेरों को जिस तरह तुमने बरी किया है, याद रखना तुम्हारा नाम हिस्ट्री में एक मकार, झूठा और करप्ट काजी के साथ लिखा जाएगा। तेरे खानदान पर यह दाग लग चुका है कि तू एक बगैरत और गद्दार नस्ल से है, तेरा तल्लक एक गद्दार कौम से है। लेकिन कुछ चीज़ें मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, पाकिस्तान में अच्छे जज इंसाफ पसंद भी हैं। जस्टिस इब्राहिम खान साहब, जो कि पेशावर हाई कोर्ट के एक जज हैं, जिन्होंने रिसेंटली ये इंसाफ किया है, ये उन्होंने रूलिंग दी है कि कोई भी कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर किसी भी पीटीआई के मेंबर पर कोई तशद्दुद नहीं कर सकता, उनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं बन सकता। और फिर उन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान की बीवी एक पाकीज़ा औरत है और इमरान खान खुद भी एक नहायत ही ईमानदार लीडर है। और अगर किसी ने आज के बाद किसी भी हाई कमीशन या कमीशन ने पीटीआई के लोगों पर तशद्दुद करने की कोशिश की तो उसको उसके किए की ज़रूर सज़ा मिलेगी, उसे भी जेल में डाला जाएगा। इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा मेरे पाकिस्तानियों? इमरान खान पर कोई सच्चा केस नहीं, सब झूठे हैं। 6 माह से जेल में डाल रखा है। मीडिया पर उसका नाम लेना भी जुर्म है। वो कौन है? क्या वो इंडिया से आया हुआ है? क्या वो मुसलमान नहीं है? क्या वो आशिक़ रसूल नहीं है? सब सिफ़तें उसमें मौजूद हैं, लेकिन ये एक जो चोरों का जत्था इसको सारा इकट्ठा हुआ है, ये सिर्फ आप इक़्तिदार के लिए इमरान खान और उसकी पार्टी पीटीआई को गिराना चाहते हैं। लेकिन अल्लाह ताला की ताकत उसके साथ खड़ी है, ये जो चाहे कर ले।
یہ کبھی الیکشن نہیں جیت پائیں گے. جتنی چاہے یہ دھاندلی کر لیں یہ الیکشن کبھی نہیں جیت پائیں گے, کیونکہ ہماری پاکستانی قوم اس وقت اجاگر ہو چکی ہے. اور اس کا سارا کریڈٹ میں عمران خان کو دیتا ہوں. وہ سوئی ہوئی قوم کو اس نے جگایا ہے, اور جب قوم سوئی قوم جاگ جاتی ہے میرے عزیزوں, اس کے آگے کوئی دیوار کھڑی نہیں رہتی. بے شک سیسا پلائی ہوئی دیوار کیوں نہ, وہ اسے توڑ کر ادھر ادھر پھینک دیتے ہیں اور اپنے انصاف اور حق کے لیے میدان میں اتر آتے ہیں. اور یہی پوزیشن اس وقت ہمارے پاکستانی عوام کی ہو چکی ہے میرے عزیزوں. بچہ بچہ عمران خان کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار ہے. اسپیشلی ہمارے نوجوان لوگ, اسٹوڈنٹس. آپ اسٹوڈنٹس کو دیکھ لیجیے, جنہوں نے بڑے بڑے بینرز لگا رکھے ہیں. سوائے اس چور مفرور نواز شریف کے بینر کے سارے پاکستان میں کسی دوسرے سیاسی لیڈر کا بینر لگنا جرم قرار دے دیا گیا ہے. اور جب اسکول سے بچے باہر نکلتے ہیں تو اس کے بینر کو وہ جوتیاں مارتے ہیں, گندی گالیاں دے. میں رپیٹ نہیں کر سکتا جو گندی گالیاں اسکول کے بچے دے رہے ہیں. اور ابھی جناب بلاول صاحب ایک تقریر فرما رہے تھے وکلا آزاد کے ساتھ, تو ہاں نوجوانوں نے باہر نکل. اسی حال میں اگلا وزیر اعظم عمران خان, لیکن بلاول صرف مسکراتا رہا. اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا. لیکن یہ شریف خاندان اس قدر بغیرت ہے, جتنی مرضی ان کو گالیاں دے دو, ہنس کر وہاں سے دوسری طرف چلے جاتے ہیں. ایسا آپ کو شو کرتے ہیں کہ ان کو سنائی ہی نہیں دیتا, یہ کانوں سے بالکل بہرے ہیں. تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں کو وقت پہنچا ہے, ان کو اس ملک سے بھگانے کا. 8 فروری آپ نے بھولنا نہیں ہے. عمران چاہے جتنی دیر یہ جیل میں رکھے, اس کی ایک آواز اب اناؤنس ہو گیا کہ وہ الیکشن لڑنے آ رہا ہے, اور ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں. دیکھ لینا وہ ٹوٹلی سویپ کرے گا ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو, سوائے وہ لوگ ووٹ ڈالیں گے جو کہ مردہ لوگ ہیں, جن کے ووٹ تھے ہی نہیں ہیں. اور یہ ہمارے کرپٹ لوگوں کو جو پیسہ دے کر ان کو لائیں گے اور یہ جعلی ووٹ ڈالنے کی کوشش کریں گے, ریگنگ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ہماری قوم نے اس قدر ووٹ ڈالنے ہیں کہ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں یہ کبھی جیت نہیں پائیں گے. ان کا انجام بھیانک ہوگا, اور یہ دیکھ لینا ساری عمر تک انہی جیلوں میں سڑے گلیں گے, اور ان کی موت بھی انہی جیلوں میں ہی ہوگی. دعا کیجئے کہ عمران خان دوبارہ وزیر اعظم پاکستان بنے, اور انشاءاللہ وہ بننے بھی جا رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سارے کرپٹ ادارے, سارے ججز, ساری عدالتیں اور ہماری اسٹیبلشمنٹ مل کر عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے یہ میچ ہرانے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن یہ ون سائیڈڈ ہو چکا ہے. عمران خان کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہرا سکتی, کیونکہ پاکستان کی عوام اس کے ساتھ بالکل کھڑی ہو چکی ہے. تو یہ ہے رزلٹ میرے عزیزوں, میرے ہم وطنوں. آئندہ ہماری خوشی واپس لوٹنے والی ہے, تو اس لیے آپ کو بالکل تکڑے رہنا ہے, ایک قدم بھی آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. عمران خان کے بیانی کے ساتھ آپ نے شولڈر سے شولڈر لگا کر رہنا ہے, اور انشاءاللہ بہت جلد جیت آپ کی ہوگی, اور ہمارا پاکستان پھر ایک آزاد ملک کا رہے گا. اجازت چاہتا ہوں. عمران خان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. تھینک یو.